बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेडेक सर दर्द को हम दो तरह से क्लासिफाई करते हैं। एक होती हैं प्राइमरी हेडेक्स और दूसरी है सेकेंडरी हेडेक। प्राइमरी हेडेक वो है जिसकी कोई एज सच ब्रेन में, दिमाग में या रिलेटेड ऑर्गन्स में कोई पैथोलॉजी मौजूद ना हो, कोई ऐसी रीजन मौजूद ना हो जिसकी वजह से आपको सर दर्द हो रहा है। प्राइमरी हेडेक की एग्जांपल्स जो आपके पास क्लस्टर हेडेक है, टेंशन टाइप हेडेक है, उसके बाद आपको ट्राइजेमिनल हेडेक, और जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं माइग्रेन हेडेक, ये भी एक प्राइमरी हेडेक है। दूसरी टाइप की हेडेक होती है जिसे हम कहते हैं सेकेंडरी हेडेक। सेकेंडरी हेडेक वो है जिसमें आपके किसी ना किसी ऑर्गन में कोई डिजीज, कोई बीमारी मौजूद होती है और उसके नतीजे में आपको सर दर्द हो रही होती है। फॉर एग्जाम्पल कोई ब्रेन ट्यूमर हो सकता है, कोई दिमाग का कैंसर हो सकता है, कोई आइज का कोई इशू हो सकता है, कोई आपको नेक में कोई इशू हो सकता है, आपके ज्वाइंट्स का कोई इशू हो सकता है। तो ये सारी चीजें जो है वो जब इसकी वजह से आपको सर दर्द होता है तो हम इसे सेकेंडरी हेडेक कहते हैं। जो प्राइमरी हेडेक होती है ये एपिसोडिक होती है, आपको शिद्दत के लिहाज से तो बहुत ज्यादा होती है, लेकिन ये लाइफ थ्रेटनिंग नहीं होती, इससे आपको जान जाने का खतरा नहीं है। जबकि सेकेंडरी हेडेक जो है इससे आपको लाइफ थ्रेटनिंग यानी आपकी लाइफ को भी खतरा है, और इसका डायग्नोसिस बहुत जरूरी है कि आपको किस वजह से है। ये शिद्दत में हो सकता है कम है, लेकिन ये क्रॉनिक होगी और ये लाइफ थ्रेटनिंग होगी। अब जिस हेडेक के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं वो है माइग्रेन हेडेक या दर्द शिकीका। इसकी जो वजह शोहरत है वो है आधे सर का दर्द। इसी वजह से इसका नाम जो है एक यूनानी जुबान के लफ्ज जो है ग्रीक वर्ड से लिया गया है, जिसे हम कहते हैं हेमी। पहला जो लफ्ज है इसका हेमी यानी माए, और क्रेनिया, हेमी क्रेनिया जो है हेमी माइग्रेन यानी आधे सर का दर्द। हेमी मीन आधा और क्रेन मीन सर। तो माइग्रेन लफ्ज जो है वो आधे सर के वजह से मशहूर है, लेकिन फिर भी मेजॉरिटी ऑफ लोग जो है ऐसे हैं जिनमें ये पूरे सर में दर्द होता है। अब इसकी अलामत क्या है? इसकी अलामत में ये है कि आपको थ्रोबिंग हेडेक यानी शदीद किस्म का, ऐसे जैसे कोई चीज पल्स कर रही है, या पल्सेटिंग हेडेक, जैसे आपकी नर्व्स पल्स करती है, इसी तरह आपको आपके ब्रेन में बड़ी सीवियर किस्म की पेन होती है। उसके बाद आपको नोजिया, दिल खराब हो सकता है, फोटोफोबिया, फोनोफोबिया यानी लाइट का बुरा लगना, रोशनी का बुरा लगना, फोनोफोबिया आवाज का बुरा लगना, लॉस ऑफ कंसंट्रेशन, आपके कंसंट्रेशन ना बन पाना, ये सब चीजें जो है वो इसकी अलामत में शामिल है। अब इसकी जो टाइप्स हैं वो दो टाइप्स हैं माइग्रेन हेडेक की। एक होती है कॉमन माइग्रेन हेडेक, दूसरी है क्लासिकल माइग्रेन हेडेक। कॉमन माइग्रेन हेडेक वो है जो 75% लोगों में पाई जाती है, और इसकी अलामत वही हैं जो मैंने अभी आपको बताई हैं, यानी थ्रोबिंग हेडेक होगी, फोटोफोबिया, फोनोफोबिया, नाउजिया, लॉस ऑफ कंसंट्रेशन जो है, ये सब अलामत जो है वो इसकी कॉमन माइग्रेन हेडेक की है। जबकि क्लासिकल माइग्रेन हेडेक जो है ये 25% लोगों में होगी, और इसमें है जो इन अलामत के साथ जो हमने पहले कॉमन में बताई हैं, इसके साथ आपको ओरा फील होगा। अब ये ओरा क्या है? ओरा जो है खास तरह का सिग्नल समझ लें। जिन लोगों को ये हेडेक होती है उनको पहले से सिग्नल फील होना शुरू हो जाता है कि उन्हें ये हेडेक स्टार्ट होने वाली है। वो सिग्नल जो है वो विजुअल भी हो सकता है, लाइक उन्हें आंख के आगे ऐसे लाइट और एक धब्बा सा फील होना शुरू हो जाएगा जो ऐसा सा उनकी करीब आता जाएगा, और उनकी ये सर दर्द ग्रेजुअली बढ़ती जाएगी। दूसरा, उन्हें कोई सेंसरी सिग्नल हो सकता है, यानी कुछ लोगों में हाथ पांव सुन्न होना शुरू हो जाएंगे, हाथों में सुइयां चुभना शुरू हो जाएंगी, तो कोई भी ऐसा सेंसरी सिग्नल हो सकता है। थर्डली, कुछ लोगों में स्पीच का मसला आ जाए, यानी उन्हें बोलने में उनका अल्फाज जो है वो प्रॉपरली मैच नहीं करेंगे, ऐसा मसला, यानी हर एक का अलग-अलग हो सकता है, लेकिन उन्हें खास अलामत होंगी। और मरीज से जब आप पूछेंगे तो वो भी आपको बताएंगे हाँ जी हमें ये अलामत इस सर दर्द के बढ़ने से पहले हमें फील होना शुरू होता है। इसे हम ओरा कहते हैं। 25% लोगों में कॉमन वाली अलामत के साथ ये एक ओरा भी जो है वो ऐड होगा, और ये ओरा 5 से 60 मिनट तक रहेगा, और फिर उसके बाद आपकी हेडेक जो है वो ग्रेजुअली बढ़ती जाएगी। अब इसकी हम आते हैं कि इसकी हमने जो ट्रिगरिंग फैक्टर्स है, जो हमारा मेन है कि ये किन वजूहात की वजह से होती है। इसकी बेसिकली कॉज कोई नहीं है, कॉज फिजियोलॉजिकल है कि कुछ खास रिसेप्टर जो है हमारे हार्मोन्स हैं जिसमें सेरोटोनिन वगैरह है वो बढ़ जाते हैं। लेकिन बेसिक जो वजह और जो इसका ट्रीटमेंट जिस वजह से जिसकी बुनियाद पर किया जाता है वो इसके ट्रिगरिंग फैक्टर्स है। इसके ट्रिगरिंग फैक्टर्स को हम 3 तरीका से डिवाइड करते हैं। नंबर 1, आपका जो है ट्रिगरिंग फैक्टर जो है वो फूड रिलेटेड हो सकता है। कुछ लोगों को खास तरह की फूड लेने से, खास तरह की खुराक खाने से हेडेक स्टार्ट हो जाती है। लाइक कुछ लोगों में चॉकलेट खाने से हो सकती है, कुछ लोगों में चाइनीज फूड खाने से हो सकती है, कुछ लोगों में सी फूड खाने से हो सकती है, और कुछ लोगों में अल्कोहल की वजह से हो सकती है।
ٹھیک ہے, اور یہ اس طرح کی خاص ایسی فوڈ ہے جو لوگ اپنی نوٹ ڈاؤن کریں گے کہ ہمیں اس خاص فوڈ کھانے سے یہ ہیڈ ایک سر درد سٹارٹ ہو جاتی ہے. دوسری جو چیز ہے وہ ہے انوائرمنٹل فیکٹرز. انوائرمنٹل فیکٹرز میں کیا آتا ہے کہ بعض لوگوں کو خاص طرح کی سمیل سے, خاص طرح کے فیوم سے یہ ہیڈ ایک سٹارٹ ہو جاتی ہے. انہیں کوئی خاص طرح کی ویژول لائٹ سے, فلکرنگ لائٹ سے یہ سر درد سٹارٹ ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ انہیں ٹبیکو کے جو اسموک ہے اس سے ان کو سٹارٹ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, اور یہ سب اس کے ڈفرنٹ جو ہے وہ جو انوائرمنٹل فیکٹرز ہیں وہ بھی ہو سکتے ہیں. اور تیسری چیز ہے دیٹ از بیہیویئرل یا فزیولوجیکل فیکٹرز ہیں. لائک ایک شخص ہے اس کی نیند پوری نہیں ہے, یا وہ ایک روٹین میں خاص سلیپ پیٹرن سے سوتا ہے, لیکن اگر وہ ہفتے میں ایک دن وہ سکپ کرتا ہے, وہ لیٹ نائٹ سوتا ہے, تو اس کو ہیڈ ایک سٹارٹ ہو جاتی ہے. دوسرا, وہ کوئی خاص ٹائم کا کھانا مس کر دیتا ہے, اپنی ڈائٹ پراپر نہیں لیتا, تو اس کی وجہ سے ہو سکتی ہے. خواتین میں مینسز کے درمیان یا پیریڈز کے درمیان یہ پین ہو سکتی ہے. یہ سب مختلف لوگوں میں مختلف طرح کے ٹریگرنگ فیکٹر ہیں. ٹھیک ہے, کسی دن کوئی ایکسٹرا کوئی فزیکل ایکٹیویٹی کرتا ہے اس کی وجہ سے ہو جاتی ہے. تو یہ سب ڈفرنٹ جو ہے وہ آپ کے ٹریگرنگ فیکٹر ہے. فٹیگ کی وجہ سے, سلیپ ڈس آرڈرز کی وجہ سے یہ سب آپ کو ہیڈ ایک ہو سکتی ہے. اب ہم بات کریں گے اس کے ٹریٹمنٹ کے حوالے سے. ٹریٹمنٹ جو اس کا بیسک ٹریٹمنٹ ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس کے ٹریگرنگ فیکٹرز کے اوپر کہ آپ کو ٹریگر فیکٹر کون سا ہے. اگر آپ کا ٹریگرنگ فیکٹر کوئی فوڈ کی وجہ سے ہے, یہ انسان کو اپنے آپ کو, جن کو یہ مسئلہ ہے, ان کو سیلف ڈائگنوسس بھی کرنا پڑتا ہے کہ میں فلاں دن میری نیند ڈسٹرب جب بھی ہوتی ہے تو مجھے یہ ہیڈ ایک سٹارٹ ہو جاتی ہے, یا فلاں دن میں ایک خاص طرح کی فوڈ کھاتی ہوں تو مجھے یہ پین سٹارٹ ہو جاتی ہے. تو ان سب ٹریگرنگ فیکٹرز کو نوٹ ڈاؤن کرنا پڑتا ہے کہ مجھے فلاں دن یہ مسئلہ تھا تو مجھے یہ ہیڈ ایک سٹارٹ ہو گئی تھی, مجھے سر درد کا مسئلہ سٹارٹ ہو گیا تھا. اس کو نوٹ کرنا پڑتا ہے. اور بیسک ٹریٹمنٹ بھی یہی ہے کہ آپ اپنے ٹریگرنگ فیکٹر کو اوائڈ کریں. بعض لوگوں کو شور سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ جی بچے یا گھر میں کوئی شور ہوتا ہے تو ان کو وہ سٹارٹ ہو جاتی ہے. تو اس شور کو بھی آپ نے اپنے ٹریگرنگ فیکٹر کو, رسک کو کم کریں گے تو آپ کا پرابلم سولو ہو جائے گا. لیکن اس کے باوجود اگر آپ کو ایکیوٹ آپ اس کی جو ٹریٹمنٹ لے سکتے ہیں جب آپ کو ہیڈ ایک ہے, اس میں آپ نوزیا کے لیے کوئی میٹوکلوپ یا گریوینے ٹیبلٹ آپ یوز کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ کوئی بھی اینسائڈ جو ہے نیپروکسن, سوڈیم وغیرہ, سنفلیکس ٹیبلٹ, یہ آپ یوز کر سکتے ہیں. اور ایک بیٹا بلاکر جو ڈرگ آتی ہے جس میں ہم انڈرول وغیرہ کہتے ہیں, یہ 3 چیزیں آپ یوز کر کے اپنا ایکیوٹ اٹیک کو ختم کر سکتے ہیں, یا کوئی اوپیائڈ آپ ایڈ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ارگیڈ الکلوائڈز آتے ہیں, یا دوسرے ہیں ہمارے پاس جو سموکسن وغیرہ جو ہے, ٹرپٹان جسے میڈیسنز ہم کہتے ہیں. یہ سب جو ہمارے کلینکل کے جو دوست ہیں, جو اسٹوڈنٹس جو سن رہے ہیں, یہ ان کے لیے. اور لاسٹ پھر اس کے بعد پروفیلیکٹک ٹریٹمنٹ کن کو ہم دیتے ہیں, یعنی جن کو اٹیک ابھی نہیں ہے لیکن ہم پریونٹیو ٹریٹمنٹ کو سٹارٹ کر دیتے ہیں. وہ 2 کیٹیگریز ہیں. ایک وہ جن کو 1 منتھ میں 4 سے زیادہ اٹیک ہوں تو ان کو ہم جو ہے پریونٹیو ٹریٹمنٹ دے سکتے ہیں. اور دوسرے وہ کیٹیگری ہے جن کو اٹیک ہو سکتا ہے مہینے میں 4 سے کم ہو, تو ان کو لیکن اٹیک بہت سیویئر ہوں کہ وہ 12 سے 24 گھنٹے تک سفر کرے اور ان کا روٹین ورک ڈسٹرب ہو, ان میں بھی ہم پروفیلیکٹک یا پریونٹیو ٹریٹمنٹ دے سکتے ہیں. پروفیلیکٹک اور پریونٹیو ٹریٹمنٹ جو ہے ہمارا, وہ 2-3 ٹریٹمنٹ پلانز آتے ہیں جس میں ہم ٹرائیسائکلک اینٹی ڈپریسنٹ یوز کر سکتے ہیں, بیٹا بلاکر یوز کرتے ہیں, کچھ کیلشیم چینل بلاکرز یوز کر سکتے ہیں, اور کچھ اور بھی ایسی میڈیسنز ہیں جو ہم ہارمون کو کنٹرول کرنے کے لیے اور اپنے نیورو ریسپٹرز کو بلاک کرنے کے لیے دے سکتے ہیں. اور باقی جو اس کا جو پیشنٹس ہیں ان کے لیے یہی ٹریٹمنٹ ہے کہ وہ اپنا ٹریگرنگ فیکٹر جو ہے وہ اس کو نوٹ ڈاؤن کریں کہ وہ کس وجہ سے ان کو ہیڈ ایک ہو رہی ہے, اور اس ٹریگرنگ فیکٹر کو ہی پریونٹ کریں. بیسک ٹریٹمنٹ اس کا اپنا ٹریگرنگ فیکٹر کو کنٹرول کرنا ہے. تھینک یو.